बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाइयों बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ और ज़िंदगी में बरकत अता फ़रमाए, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाइयों बहनों, अगर आप मेरी वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल के निशान को भी दबा दें ताकि मेरी मज़ीद आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। हज़रत मूसा अल-अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नकल करते हैं, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का पढ़ना इन ही मुबारक अमाल में से है जिसकी बरकत से मोमिन बंदा जन्नत का मुस्तहिक हो जाता है। हदीस मुबारका में है, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की बहुत सारी फजीलतें और बरकतें ज़िक्र की गई हैं। आज इन्हीं तालीमात की चंद फजीलतें और बरकतें बयान करेंगे। अल्लाह जल्ल शानहू से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन कलमात पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद नकल करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है तो ये कलमा 70 तकलीफ़ों, बीमारियों और मुश्किलों की दवा बन जाता है। तो फिर सुन लीजिए कि जो शख्स ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है तो ये कलमा 70 तकलीफ़ों, बीमारियों और मुश्किलों की दवा बन जाता है। जिन सबसे कम तर दर्जे की बीमारी गम है, यानी सबसे कम और अदना जो चीज़ है वो गम से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिराज की रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो जद्दुल अंबिया हैं उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को हुक्म दीजिए कि वो कसरत से जन्नत में दरख्त लगाएं, इसलिए कि जन्नत की मिट्टी पाक है और बहुत ही वसी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि जन्नत में कैसे पौधे लग सकते हैं। तो जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, वो पौधे जो हैं वो ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है, यानी ये जितनी बार ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ेंगे तो इनके नाम के दरख्त जन्नत में लगा दिए जाएंगे। इसी तरह हज़रत
عتبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نعمت دے اور وہ شخص چاہے کہ یہ نعمت میرے پاس ہی محفوظ رہے، تو اسے چاہیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کثرت سے کرے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو نعمت کسی شخص کو عطا کی ہو تو وہ شخص چاہے کہ وہ نعمت ہمیشہ کے لیے اس کے پاس رہے، اسے میسر رہے، تو اسے چاہیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کثرت سے کیا کرے۔ جیسے ہم دنیا میں اپنے گھروں کے اندر خوبصورتی کے لیے پودے لگاتے ہیں، اسی طرح جنت میں بھی اپنے لیے پودے لگائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس لیے فرمایا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ بھائیو بہنوں، ذرا سوچو کہ جس کے بارے میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہو کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، اس کی فضیلت اور برکت کتنی زیادہ ہوگی۔ اللہ اکبر۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ جنت کا خزانہ کون سا ہے تو بتائیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کا خزانہ ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ دوا ہے، یہ ہر علاج کی دوا ہے، ہر مرض کا علاج ہے، یعنی ہر مرض کی دوا ہے۔ بھائیو بہنوں، ہر غم سے نجات کے لیے، ہر بیماری سے شفا کے لیے کثرت سے پڑھتے رہو لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ بھائیو بہنوں، اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا فضل کرم اور رحمت عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، عزیز و اقربا کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ یہ نیکی کی باتیں اور لوگوں کے پاس بھی پہنچ جائیں اور اللہ تعالیٰ سننے والوں اور عمل کرنے والوں پر اپنا فضل کرم اور رحمت نازل فرمائے، آمین۔ آخر میں آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، سب بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے اور بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرمائے، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو مصیبتوں میں ہیں ان کی مصیبتوں سے نجات فرمائے، اور جو مشکلوں میں ہیں ان کی مشکلیں آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔ بھائیو بہنوں، اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، سب کے لیے دعا کریں اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں، اپنے وطن پاکستان کو بھی یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔